ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਮਰ ਕੇ ਚੁਕਾਉਣਾ ਉਹਨੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਸੀਬ ਸੀ। ਮਰ ਕੇ ਚੁਕਾਉਣਾ ਉਹਨੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਸੀਬ ਸੀ। ਕਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਚੜ ਸਕਦਾ ਸਲੀਬ ਸੀ। मुफक्करा ने किया है, अलामा साहब ने किया है। सबसे पहले तो मैं सर जी का शुक्रगुजार हूँ। हम सब यहाँ पे जो बैठे हुए हैं ना, उनकी ज़ुबान से हाई वोल्टेज कलाम सुनने के आदी हैं। और हम में से जब भी कोई ट्रैक से उतरता है ना, तो जो समझते हैं खुदा के कलाम को, वो उनके चेहरे से नुमायाँ होती है। तो मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि जितना हमें आता है हम खुदा के हुज़ूर अपने लफ्ज़ों का, अपने होंठों का नजराना पेश करते हैं। और दुआ है कि आसमान का खुदा और हमारा खुदा यीशु मसीह जो आज के दिन सलीब पर लटका हुआ है वो कबूल करे। खुदा यीशु मसीह ने सलीब पर लटक कर 3 दफ़ा अपने होंठ खोले। पहले मुआफ़ी का कलमा सादर फरमाया, फिर नजात का, फिर मोहब्बत का। और जब 4थी दफ़ा खुदावंद यीशु मसीह ने अपने होंठ खोले और कब कपाते होंठों से खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, जो पाक कलाम में लिखा हुआ है, और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज़ से चलाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदा ने अपने बेटे को हमारी निजात के लिए छोड़ दिया, बख्श दिया। हमने कलाम में देखा है कि खुदा ने कहा, कलाम में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की, जहां से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। बख्शने का मतलब छोड़ देना, दे देना, हमारे गुनाहों की खातिर उसने दे दिया ताकि हमारे गुनाहों का कफारा हो जाए, हमारे गुनाहों की मुआफ़ी हो जाए, तलफी हो जाए। और इस सारे प्रोसेस में ये सारा फोर्टनाइटली नहीं हुआ, मतलब रातों रात ये नहीं हुआ। इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है जिसको खुदा ने खुद लिखा, तहरीर किया। ये ऐसे नहीं हो गया कि खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए, जवान हुए, उसके बाद गुड फ्राइडे आया, मसलूब हुए और सारा प्रोसेस कंप्लीट हुआ। इसके पीछे एक स्टोरी है। बीइंग क्रिश्चियन, बतौर क्रिश्चियन हमें पता होना चाहिए कि जब हम ये अलापते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे गुनाहों की खातिर छोड़ दिया गया, दे दिया गया ताकि हमारे गुनाहों का कफारा हो जाए। और ये चौथा कलमा मुफक्करी ने इसको कफारा का नाम दिया कि इस कलमा में जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने होंठों से फरमाया तो इसको कफारा का लफ्ज़ दिया कि ये कफारा हो गया। जब खुदावंद यीशु मसीह ने देखा कि खुदा ने, मेरे बाप ने जिसने मुझे भेजा इस सारे काम के लिए, कि उसने मुझे अब छोड़ दिया है, अब मुझे उस काम को जो मुझे सौंपा गया था कि अपना खून बहाए और हमारे लिए दे दे ताकि हमारी निजात हो जाए। इस सारे काम के पीछे खुदा ने एक पूरी स्टोरी दी। जब हमारे बाप आदम और हवा ने गुनाह किया, उसने उनको अपनी मोहब्बत से, अपनी मोहब्बत की फरावानी से, शफकत से पैदा किया। तो जब उन्होंने गुनाह किया तो खुदा इस पर मलूल हुआ, पछताया कि जिसको मैंने मोहब्बत से पैदा किया है उसने मेरी नाफरमानी कर दी है। क्योंकि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं, हबक्कूक नबी के सहीफा में ये लिखा हुआ है, पूरे रेफरेंस में नहीं आएंगे, टाइम शॉर्ट है।
حقوق نبی کے صحیفہ میں لکھا ہوا ہے کیونکہ خداوند کی آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتی. اس وجہ سے ہمارے ماں باپ آدم اور حوا کو دیس نکالا کیا گیا کہ وہ گناہوں کو نہیں دیکھ سکتا تھا. اب اس گناہ کی معافی کیسے ہوگی جو انسان کے جو آدمی کے ذریعے ہوا؟ اب گناہ کی معافی اسی طریقے سے ہے. یہ پاسبل، یہ ممکن تھی کہ ایک انسان کے وسیلہ سے ہی انسان کی قربانی سے انسان کی اس فدیہ کے وسیلہ سے اور انسان کے اس کفارہ کے وسیلہ سے ممکن ہو جو بے گناہ ہو. اس وسیلہ سے خدا نے اپنے آپ کو زمین پر اپنا روح دے کر بھیجا. اور یسایہ نبی کے صحیفہ میں یہ لکھا ہوا ہے کیونکہ ایک کماری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا، وہ اس کا نام ایمینوئل رکھیں گے، جس کا ترجمہ آگے ہم انجیل میں پڑھتے ہیں کہ اس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. یعنی خدا خود انسانوں میں آ کر موجود ہوا. وہ اسی لیے ہوا کہ وہ اس کے گناہوں کا، ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. تو بہنوں بھائیوں، یہ ساری کہانی ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم گڈ فرائیڈے کیوں مناتے ہیں. گڈ فرائیڈے پر، مبارک جمعہ پر، یہ مبارک دن وہ ہیں جب ہمارے لیے گناہوں کا کفارہ ہو گیا اس برہ کے وسیلہ سے جو خدا نے زمین پر انسان بنا کر بھیجا تاکہ وہ بے گناہ بے عیب برہ ہمارے لیے اپنا خون بہا دے تاکہ ہمارے گناہوں کی معافی ہو جائے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ مبارک جمعہ ہے، یہ مبارک دن ہے جب ہمارے لیے خون بہایا گیا. اور ہم جب اس کو قبول کرتے ہیں، ہم جب یہ اقرار کرتے ہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر ہوا، ہمارے گناہوں کی خاطر اس نے ساری تنگی، ساری ضلالت، ساری تذلیل، ساری مار پیٹ ہمارے گناہوں کے وسیلہ سے تھا. اس لیے ہم ہونا چاہیے کہ ہم کس وسیلہ سے، کس وجہ سے گڈ فرائیڈے مناتے ہیں. جب چوتھی دفعہ خداوند یسوع مسیح کے ہونٹ کھلے تو اس نے جب دیکھا کہ خدا نے مجھے اب چھوڑ دیا ہے. اگر خدا اس وقت تک بھی خداوند یسوع مسیح سے، ان کے جسم سے اپنی ربوبیت، اپنی الوہیت کو لے نہ لیتا تو اتنی دیر تک خداوند یسوع مسیح کا مرنا نہ ہوتا. اس وجہ سے خدا نے اپنے بیٹے میں سے اپنی الوہیت، اپنی ربوبیت، اپنی خدائیت کو لے لیا. اور پھر خداوند یسوع مسیح نے دیکھا کہ خدا نے میرے باپ نے مجھے چھوڑ دیا ہے. اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. میں شکر کرتا ہوں کہ میں ایک مسیحی بیٹا ہوں. ہم سبوں کے لیے یہ احساس ہے کہ ہم مسیحی ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم گڈ فرائیڈے مناتے ہیں ہم جب کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی خاطر سولی کو پسند کیا، سولی پر چڑھنا پسند کیا، اپنی جان کا فدیہ دیا، اپنا خون بہا دیا تاکہ وہ انجیکشن، وہ زہریلا انجیکشن، گناہ کا انجیکشن جو ہمارے ماں باپ سے یعنی آدم اور حوا سے ہمارے جسموں میں لگا، وہ خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے کہ جو زہر گناہ کا ہمارے ماں باپ آدم اور حوا کے وسیلہ سے ہمارے بدنوں میں آیا، ہماری جسموں میں آیا، ہماری فطرت میں آیا، وہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہوا. اس نے اپنا پاک خون سینچ دیا، اپنے خون سے ہمیں
खुदावंद ने हमें खरीदा ताकि ऐ खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे चुना है ताकि मैं तेरे नाम को पुकार सकूँ और तेरे नाम का इकरार कर सकूँ और तेरे नाम को पुकारूँ कि तूने ही मुझे अपने खून से खरीदा है। अगर तू ना मरता तो मैं मर गया होता। इसीलिए खुदा ने अपने बेटे को भेजा कि अगर उन सारी मुशक्क़तों को, उन सारे गुनाहों को अगर हम पर ला दिया जाता तो हम जिंदा रहने के काबिल नहीं थे। हम तो अपनी मौत सो गए होते। इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह को हमारे लिए भेजा गया, हमारे लिए सलीब पर चढ़ा दिया गया, हमारे लिए हमारे गुनाहों का कफारा हुआ, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने पहले अपनी ज़ुबानी मुबारक से फरमा रखा था कि इस हैकल को उठा दो, मैं 3 दिन में इसको फिर खड़ा कर दूंगा। ये हैकल उसने अपने जिस्म के बारे में कहा था कि ये उनको पता था कि मुझे तो कब्र अंदर रख नहीं सकती, क्योंकि मुझे तो मिट्टी कबूल नहीं करेगी, मैं तो जिंदा हो जाऊंगा। अगर ये नस्ल इंसानी, ये लोग इस गुनाह के वसीला से कैद हुए तो ये कभी निकल ना सकेंगे। इस वजह से उसने हमारे गुनाहों का बोझ ले लिया ताकि वो हमारे बोझों को अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़े और फिर हमारे लिए कफारा दे दे और हमारी माफ़ी हो जाए। खुदा हम सबको इस कलाम के वसीला से करते हैं।